अस्सलाम वालेकुम। कारी हनीफ मदानी के बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल इस्लामिक MTJ वीडियोस को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना, खैर व बरकतों वाला महीना, बख्शिश वाला महीना, मगफिरत वाला महीना, दोज़ख से खलासी वाला महीना अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों की ज़िंदगी में आ पहुँचा। अल्लाह इसकी बरकतें नसीब फरमा, हमारे रोज़े तरावी तिलावत कबूल फरमा और कबूल फरमा कर ज़रिया निजात बना। या अल्लाह, जितने मुसलमान मर्द औरत कब्रों में बेकस बेबस आजिज लाचार मोहताज पड़े हैं, सबकी कब्रों को जन्नत का बाग बना, सबको जवारे रहमत में जगह अता फरमा। हमारे दोस्तों खिदमत गुजारों की बख्शिश फरमा, हमारे वालिदैन की मगफिरत फरमा। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 आदमियों की दुआ रद्द नहीं की जाती। 3 आदमी ऐसे हैं जिनकी दुआ वापस नहीं लौटाई जाती। एक आदिल बादशाह, इंसाफ करने वाला बादशाह, एक मजलूम, और फरमाया एक रोजादार की दुआ लौटाई नहीं जाती, रद्द नहीं की जाती, बल्कि हर रात मुनादी ये मुनादी करता है, ऐलान करता है, गुनाहगारों सिहकारों आओ, दरियाए करम जोश में है, माफ करने वाला करीम तैयार है। तेरे गुनाह रेत के जर्रात से बढ़ गए, तेरे गुनाह समंदर के झाग से बढ़ गए, तेरे गुनाह पहाड़ के वजन से ज्यादा हो गए, तेरे गुनाह दरख्तों के पत्तों से ज्यादा हो गए, तेरे गुनाह इतने हुए जमीन और आसमान का खला पुर कर दिया, तेरे दफ्तर गुनाहों के मुंतहा नजर तक नजर आते हैं। फरमाया रहमतों वाला महीना ले आया हूँ, करम वाला, बख्शिश वाला, मगफिरत वाला, तौबा करना तेरा काम है, दरियाए करम में गोता देकर माफ करना मेरा काम है। किस कदर करीमी है, किस कदर रहीमी है। अल्लाह को अपने बंदे से कितना प्यार है, कितना उनस है, कितनी मोहब्बत है। हदीस पाक में आता है, कोई बंदा एक दफा कहता है या अल्लाह, 10 मरतबा आवाज आती है लब्बैक या अब्दी, ओ मेरे बंदे मांग क्या मांगता है। उलमा किराम ने लिखा है, मांगने वालों ने बड़ा कुछ मांगा और अल्लाह ताला करीम है, अता किया। एक आदमी मदीना मुनव्वरा से बाहर निकला, एहराम बांधा, तलबिया पुकारने लगा, लब्बैक लब्बैक लब्बैक। एहराम बांध कर कहने लगा, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। ओ मेरे परवरदिगार मैं हाजिर हूँ, बेनियात खालिक व मालिक मैं हाजिर हूँ, तेरे दरबार में आया हूँ, माफी मांगने आया हूँ, गुनाहों का ढेर खत्म कराने आया हूँ, गुनाहों के दफ्तरों को छुपाने आया हूँ। सत्तारी फरमा, गैब से आवाज आई, ला लब्बैक, तेरी हाजिरी मंजूर नहीं। एक नौजवान ने भी सुनी, वो कहने लगा, बड़े मियाँ इस गर्मी में अगर हाजिरी मंजूर नहीं, मैंने भी आवाज सुन ली, क्या करोगे तकलीफ उठाकर, क्या करोगे मुसीबत में जाकर, क्या करोगे परेशानी में जाकर, जब हाजिरी मंजूर नहीं तो फिर धक्के खाने का फायदा क्या। बड़े मियाँ ने रो दिया और कहने लगा, नौजवान तू एक दिन में यह आवाज सुनकर घबरा गया, मुझे यह आवाज सुनते सुनते 53 साल गुजर गए। हर साल आता हूँ, आवाज लगाता हूँ, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। गैब से यही आवाज आती है, ला लब्बैक। 53 साल गुजर गए आवाज सुनते सुनते, पर मेरे पास भी कोई दूसरा दरवाजा नहीं, कोई दूसरी चौखट नहीं, कोई दर नहीं, कोई मेरा चाहने वाला नहीं, मेरा खालिक कोई नहीं, मेरा मालिक कोई नहीं, मेरा दाता कोई नहीं, मेरा महबूब कोई नहीं, मेरा पालनहार कोई नहीं। मंजूर हो या ना हो, मेरा काम है सर झुकाना, उसकी चौखट पे जबीने न्याज झुकाना, अपने माथे को रगड़ना, मेरा काम मंजूर कराना नहीं, मेरा काम तो बंदगी करना है। आवाज आई, आज हमने यकदम 54 हज कबूल कर लिए। इतनी सी बात कहलवाना चाहते थे, तू कह दे मेरा कोई नहीं, मेरा कोई नहीं, कहाँ जाऊं, किसकी मिन्नत करूं, किसकी खुशामद करूं, किसके दरवाजे पे जाऊं, किसकी चौखट पे जाऊं, किसके घर जाऊं, और दर कोई नहीं, घर कोई नहीं, मालिक कोई नहीं, खालिक कोई नहीं। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब बंदा ये कहता है तेरे सिवा मेरा कोई नहीं, अर्श हिलने लग जाता है।
کے سامنے ایک ستون ہے وہ ہلنے لگ جاتا ہے. اللہ پاک پوچھتے ہیں تو کیوں ہلا؟ کہتا الہی معافی مانگ رہا ہے, رو رہا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ رہا ہے, اس کی بخشش ہوئی نہیں, میں کیسے ٹھہر جاؤں؟ روزے کی قدر و قیمت کا آپ کو پتہ ہی نہیں. حدیث شریف کی کتابوں میں ہے عذاب قبر اٹھا لیا جاتا ہے, مردوں سے قبر کا عذاب اٹھا لیا جاتا ہے چاند نظر آتے ہی. مردے عرض کرتے الہی یہ چین کیسا ملا, یہ چھٹی کیسے ملی, یہ راحت کیسے ملی, یہ سکون کیسا ملا, یہ آرام کیسا ملا, اتنی عمر گزر گئی جلتے جلتے تباہ و برباد ہوتے ہوتے, یہ آرام کیسا آیا, یہ تکلیف کیسی ختم ہوئی, یہ سانس کیسا ملا, یہ ہمیں دکھ کیسا چلا گیا, یہ سکھ کیسا مل گیا. جواب ملتا تمہیں پتہ نہیں, مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پہ رمضان کا چاند نظر آ گیا. رمضان کی برکتیں زندوں سے گزر کر مردوں تک پہنچی, قبر والوں تک پہنچی برکات. جہنم کے دروازے بند کرا دیے جاتے ہیں, جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, اور حکم ہوتا ہے جنت کو آراستہ کرو, جنت کو مزین کرو, جنت کو سجا دو. اس لیے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت روزے رکھ رکھ کر آ رہی ہے, جنت کو تیار کر دو. اس لیے کہتا ہے کہ تیرے کرم سے بے نیاز, تیرے کرم سے بے نیاز, اور کون سی شے ملی نہیں. تیرے کرم سے بے نیاز, کون سی شے ملی نہیں. جھولی ہی میری تنگ ہے, جھولی ہی میری تنگ ہے, پر تیرے یہاں کمی نہیں. جھولی ہی میری تنگ ہے, پر تیرے یہاں کمی نہیں. مجھے مانگنا نہیں آتا, مجھے دامن پھیلانا نہیں آتا, مجھے جھولی پھیلانی نہیں آتی. تیرا خزانہ بڑا وسیع ہے, اتنا خزانہ ہے ساری دنیا کو کھلا کھلا کر کروڑوں سال گزر گئے کھلاتے پلاتے, کروڑوں سال گزر گئے زندگی دے, کروڑوں سال گزر گئے صورتیں سیرتیں تقسیم کرتے, آنکھیں تقسیم کرتے, زبان تقسیم کرتے, لب تقسیم کرتے کرتے آج تک مالک کے خزانے میں ذرہ برابر کمی نہیں آئی. یہ ہے توحید کہ اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں. دنیا میں تو کوئی تمہیں نظر آتے ہیں شرک کی لعنت میں بڑے جلدی گرفتار ہو جاتے ہو, مرد بھی عورت بھی پڑھے لکھے بھی, اور یوں عقل کام نہیں کرتی کہ جو خدا ماں کے پیٹ میں تندرستی دیتا ہے, آنکھیں دیتا ہے, کان دیتا ہے, ناک دیتا ہے, زبان دیتا ہے, وہ باہر تیرا انتظام نہیں کر سکتا. فرمایا یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث. اللہ فرماتے ہیں وہ ظالم جوان ہو کر بکواس کرتا ہے, دہریہ بن گیا, کمیونسٹ بن گیا, آج میری قدرت کو نہیں مانتا, میں تو تجھے 3 اندھیروں میں پالتا رہا. ماں کے پیٹ کا اندھیرا, رحم کا اندھیرا, جلد کا اندھیرا. میں نے تیری وہاں خبر گیری کی, تیری بھوک کا مجھے پتا چلا, تیری پیاس کا مجھے پتا چلا, تیرے دکھ درد کا پتا مجھے چلا. کوئی نہیں جانتا تھا, کوئی نہیں جانتا تھا. ذالکم اللہ ربکم لہ الملک, سب یہ تیرے اللہ کو پتا ہے. اللہ فرماتے ہیں آج تو پانی نلکے سے پیتا ہے, کنویں سے پیتا ہے, بوتلیں پیتا ہے, شربتیں پیتا ہے, جوس طرح طرح کے, لسی دودھ وغیرہ پیتا ہے. پتا ہے ماں کے پیٹ میں تیرا انتظام کس نے کیا؟ دادی نے نہیں, نانی نے نہیں, باپ نے نہیں, ماں نے نہیں, رشتہ دار نے نہیں, پیر نے نہیں, فقیر نے نہیں, قلندر نے نہیں, نبیوں نے نہیں, پیغمبروں نے نہیں. تجھے بھوک لگنے لگی, کسی کو بھی پتا نہیں, میں رب کو پتا چل گیا. تو میرا بندہ, میں تیرا خدا, میں پتا نہ کروں تجھے سنبھالے گا کون؟ ثم انشأناه خلقا آخر,
फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। अल्लाह फरमाते हैं माँ के पेट में खाने का इंतजाम मैंने किया, पीने का इंतजाम मैंने किया, उस वक्त इंतजाम किया। तेरे पाए पेट के अंदर एक पाइप फिट कर दिया, उसके जरिए ग़िज़ा पहुंचाई। वो खुराक निजिस थी, पलीत थी, नापाक थी, मैंने रोजी पहुंचा दी। पेट में पाइप फिट करके तेरे मुंह को पाक रखा, तेरी जुबान को पाक रखा। दुनिया में आकर नमाज पढ़ेगा, कुरान करीम की तिलावत करेगा, दरूद पाक पढ़ेगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे कलमा तय्यबा पढ़ेगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। फरमाते मैंने तेरे मुंह को पाक रखा, पलीत नहीं होने दिया। और जालिम माँ के पेट में मैंने पलीत नहीं होने दिया, माँ के पेट में हराम ना खाने दिया, निजिस तेरे मुंह के करीब ना आने दिया, पलीत तेरी जुबान के करीब ना आने दिया। अब नौजवान होकर शराब में पीता है, हराम खाता है, तेरी मर्जी। खुराक भी पहुंचा दी, तेरा मुंह भी पाक रखा, तेरी जुबान भी पाक रखी। हराम खाने का आदी ना बन जाए, बदमाश बनकर ना पैदा हो। इरशाद गिरामी है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाह पाक फरमाते हैं तू दुनिया में पैदा हो गया, माँ ने और दाई ने मिलकर वो पाइप काट दिया, वो रोजी का जरिया काट दिया। अब कैसे रोजी जाए, कैसे खुराक अंदर जाए? बच्चा है नौमौलूद, जर्दा खाने के काबिल नहीं, पुलाव खाने के काबिल नहीं, हलवा शरीफ नहीं खा सकता, बिल्कुल मासूम बच्चा है, क्या इंतजाम हो? अल्लाह पाक फरमाते हैं बुलाया नहीं, अगर माँ के पेट में मैंने संभाला तो माँ की गोद में भी मैं ही संभालूंगा, माँ की गोद में भी मैं ही संभालूंगा। तौहीद पका के ले जा, नहीं तो ना नमाज काम आएगी, ना रोजा काम आएगा, सब बर्बाद हो जाएंगे शिरक की वजह से। अल्लाह पर ईमान रख, फरमाया माँ की गोद में मैं संभालूंगा। इस तरह फरमाया सूबाई हुकूमत की मंजूरी के बगैर, मरकजी हुकूमत की मंजूरी के बगैर, असम्बली की मंजूरी के बगैर, वजीरों की मंजूरी के बगैर, सदर की मंजूरी के बगैर मैं तुझे कैसे भुलाऊं? तू मेरा बंदा, मैं तेरा खुदा। मैंने तेरी माँ की छाती में 2 नहरें दूध की जारी कर दी, और ऐसी नहरें जब चाहे चला। अगर माँ को टेलीफोन ही करना पड़ता कि जी अब बच्चा सैर हो गया, बंद कर दो, तो जितनी कमाई थी सारी ये एसडीओ और शेर और ये अफसर ही खा जाते, सारे गरीब भूखे मरते। अल्लाह ने फरमाया नहर चलाने के लिए भी टेलीफोन करने की जरूरत नहीं, दरखास्त देने की जरूरत नहीं, वायरलेस सेट की कोई जरूरत नहीं। टेलीफोन तुम्हारे दुनिया के लिए, वायरलेस तुम्हारे लिए, टेलीग्राफ तुम्हारे लिए, 100 इंतजाम दाखिल बैंक सब तुम्हारे लिए। मगर ये मासूम बच्चा है, मेरा बंदा है, मैं ना संभालूं तो कौन संभालेगा? फरमाया मेरे बंदे नहर के किनारे पे मुंह लगाना तेरा काम है, नहर चालू करना मेरा काम है। मुंह लगा, सिर्फ मुंह हटा, नहर बंद। क्या कुर्बान जाऊं उसकी नियामतों के, उसने परवरदिगार जो ठहरा, रब जो हुआ। फरमाया अगर ये नहर बंद कराने के लिए काक मोल खरीदने पड़ते तो बाप की सारी कमाई इसी पे लग जाती। देखते नहीं हो ये निपल चूसनी बाजारों में, चाइना की बनाई हुई निपल चूसनी 3 दिन के बाद खराब, अमेरिका वालों की बनाई हुई 4 दिन के बाद खराब, और पाकिस्तान वालों की बनाई हुई बनाने से पहले ही खराब। अपा कलमा गो है, हर काम कलमा पढ़ के करते हैं। जब तक बदमाशी ना करें हमारे इस्लाम का हक अदा नहीं होता। जब तक मिलावट ना करें मुसलमान का पेट भरता ही नहीं, और बढ़ता तो फिर भी नहीं। कुरान कहता है अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर।
فرمایا قبر میں آ جاتا ہے کھوپڑی بھرتی نہیں. کروڑا پتی جو ہے اس کو دوسرا کروڑ چاہیے، لاکھ پتی جو ہے اس کو دوسرا لاکھ چاہیے، اربا پتی جو ہے اس کو دوسرا ارب چاہیے. کون مانگے، کون شکر ادا کرے؟ اللہ پاک فرماتے ہیں میرے بندے تو غریب کا بیٹا، مزدور کا بیٹا، تمہارے یہاں تیری ماں کہاں سے ریفریجریٹر لاتی، فریج کہاں سے لاتی، تھرموس کہاں سے لاتی؟ امیروں کے یہاں تو بڑے بڑے گرم دودھ کا انتظام ہے. جب بچہ رویا گرم گرم دودھ پلا دیا. فرمایا تجھے کیا معلوم ہے پو کا مہینہ، سردی کا موسم ہے، یخ موسم ہے، برف باری ہو رہی ہے، ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، بارش بھی برس رہی ہے، رات کے 12 بجے بھی اگر تو نے ماں کی چھاتی کو منہ لگایا، مجھے اپنی کبریائی کی قسم میں نے گرم گرم دودھ پلایا. میں نے تیری ماں کی چھاتی کو ہی تھرموس بنا دیا. تو وزیر کا بیٹا تھوڑا ہی ہے، تو ڈی سی ایس پی کا بیٹا تھوڑا ہی ہے، تو ایک مزدور کا، چوکیدار کا، ریڑی والے کا، کتا ریڑی والے کا، رکشے والے کا بیٹا ہے. میں نے تو تیری ماں کی چھاتی کو تھرموس بنا دیا. اور کبھی کبھی چینی کی بڑی قلت ہو جاتی ہے تو فرمایا ماں اپنی چائے کے لیے چینی لایا کرے، تیرے باپ کے لیے چینی شکر لایا کرے، خریدا کرے، ڈیپو پہ جایا کرے، دکانوں سے لیا کرے، حلوے کے لیے چینی خریدو، کھیر کے لیے خریدو، اور چائے کے لیے چینی خریدو. پر مجھے اپنی کبریائی کی قسم 2.5 برس تک تو نے ماں کا دودھ پلایا، میں نے تیری ماں کے چھاتی میں ہی شوگر مل قائم کر دیا. ایک دن بھی پھکا دودھ نہیں پلایا، اندر ہی اندر میں نے ضرورت کے مطابق میٹھا بنا کر کے ملا کر تجھے کھیر پلایا. جو خدا ماں کی چھاتی میں شوگر مل قائم کر دے، جو خدا ماں کی چھاتی کو تھرموس بنا دے، جو خدا ماں کی چھاتی کو ریفریجریٹر بنا دے، وہ خدا کہتا ہے آ میری عبادت کر، میرا قرآن پڑھ، میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو مان، فرمان کو مان. ایوں کہتا رہے ہر وقت سر بسجود ہوں مگر، سر بسجود ہوں مگر عزم میں پختگی نہیں، سر بسجود ہوں مگر عزم میں پختگی نہیں، اور قائل بندگی تو ہوں قابل بندگی نہیں، اور قائل بندگی تو ہوں قابل بندگی نہیں. او میری پروردگار کیا ٹھکانہ میرے گناہوں کا، کیا ٹھکانہ میرے عیبوں کا، کیا ٹھکانہ میری برائیوں کا. زمین و آسمان کا خلا پر ہو جائے بڑا شرمندہ ہوں، بڑا سیاکار ہوں، بڑا گناہگار ہوں، تیرے کرم کے امیدوار ہوں. خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے کوٹھے پہ بیٹھ کر قرآن مجید کی تلاوت شروع فرما دی، جہنم کا ذکر آ گیا. ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق. جلا دینے والا عذاب، تباہ و برباد کر دینے والا عذاب. کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلود غیرها لیذوقوا العذاب. خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ اللہ کے خوف سے ڈر کر، اللہ کے قہر سے ڈر کر اتنے روئے کہ پرنالے سے نیچے ٹپکنے لگا. تجھے تو یقین نہیں آئے گا، تیرے دماغ میں خدا کا قہر کبھی آیا ہی نہیں، تو کبھی رویا ہی نہیں. تجھے کیا پتا رونے والوں کی آنکھیں گل گئی، رخساروں پہ بہ بہ کر آنسوؤں نے نالیاں بنا لی تھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے. ایک آدمی نیچے سے گزرا، اس کے پٹکے پہ قطرے ٹپکے، ناراض ہو کر کہنے لگا اوے کون ہے کوٹھے پہ میرا کپڑے پلیت کر دیے. آواز آئی میں حسن بصری کے آنسوؤں کا پانی ہے، میں حسن بصری کے آنسوؤں کا پانی ہے. وہ بھی قدردان تھا، گھر گیا، بیٹی کو کہنے لگا یہ میری پگڑی، یہ میرا صافہ سنبھال کر رکھ دے. دوڑا نہیں،
जब मेरी मौत आ जाए मेरे कफन में रख देना। अल्लाह मेरा पूछेगा दुनिया से क्या लाया, अर्ज करूंगा मैं रो नहीं सका, एक रोने वाले के आंसुओं की टपकी हुई पगड़ी साथ लेके आया हूं। इसी को इसलिए फरमाया तुमने रोजा रखा मेरे लिए, हर इबादत का बदला फरिश्तों से दिलवाएंगे। नमाज का बदला फरिश्तों उठो महल्लात दे दो, सोने चांदी के मकान दे दो, मुश्को अंबर साफरान के गारे के बने हुए महल्लात दे दो, इतनी नहरें दे दो, इतने मकान दे दो, इतनी हूरें दे दो, ज़कात के बदले में ये दे दो, खैरात के बदले में वो दे दो। जितनी भी इबादत है सारियों का बदला फरिश्तों से दिलवाएंगे। जब आएगी रोजे की बारी, जब रोजे की बारी आएगी अल्लाह फरमाएंगे फरिश्तों रोजे का बदला देना तुम्हारे बस का कहां है, रोजे का बदला जन्नत में कहां है, रोजे का बदला महल्लात में कहां है, रोजे का बदला जन्नतुल फिरदौस में कहां है। मेरे बंदे ने रोजा मेरे लिए रखा, उसका बदला भी मैं अपने हाथों से दूंगा। रोजे की जजा, रोजे का बदला, रोजे का सवाब मैं अपने हाथों से दूंगा। और एक रिवायत में यहां तक फरमाया दूंगा क्या, रोजे के बदले में मैं रब की जात मौजूद है, मांग क्या मांगता है, ओए ओए ओए, देना लेना क्या। फरमाया मैं हूं, रोजे की जजा मैं हूं, रोजे का बदला मैं हूं, रोजे की फजीलत मैं हूं, रोजे की जजा देने वाला मैं हूं, मेरी जात मौजूद है, मांग क्या मांगता है। जो रोजे नहीं रखते उन्हें क्या कदर, उन्हें तो पता ही नहीं ना। कई सफर में बीमारी में सोच लेते हैं यार कज़ा रख दूंगा, कज़ा ही निकाल दूंगा। ये मसला हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने समझाया। किसने? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने समझाया। ये जो दिल तसल्ली कर लेता है ना, सफर है कज़ा निकाल दूंगा, सफर है बीमारी है कज़ा कर दूंगा, ये है। हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी ने एक रोजा कज़ा कर दिया, एक आदमी ने रमजान के महीने में रोजा कज़ा कर दिया, फिर उसकी कज़ा निकालने के लिए रोजे रखने लगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की जुबान से ये मालूम हुआ और रिवायत के ये अल्फाज हैं कि सर्दी गर्मी एक दिन भी ना छोड़े, 100 बरस तक रोजे रखता रहे। हजरत अली कसम खा के फरमाते हैं रमजान के रोजे की बरकत को फिर भी शामिल नहीं हो सकता। 100 साल कभी भी तरक ना करे, सर्दी गर्मी सफर हदर रखता रहे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का ये फैसला है। 100 साल रखने के बाद भी रमजान के एक रोजे में जो बरकत मिलनी थी, जो रहमत मिलनी थी, जो अल्लाह की करीमी हासिल होनी थी, वो 100 साल के बाद भी नहीं हो सकती। इसलिए क्या मालूम है अल्लाह पाक कितनी करीमी फरमाने के लिए तैयार हैं। इस माह मुबारक में नमाज का सवाब 27 गुना 700 गुना बढ़ा दिया जाता है। नफिल का दर्जा फर्ज के बराबर और फर्ज 700 फर्ज के बराबर। एक मर्तबा सुभान अल्लाह को 700 मर्तबा सुभान अल्लाह कहने का सवाब। इसलिए मुझे शिकवा है मर्दों से औरतों से कि रमजान के कई रोजे चले गए, काम भी करो, कपड़े की सिलाई भी करती रहो, बर्तन भी धोती रहो, रोटी पकाती रहो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, इस्तिग़फ़ार, दुरूद शरीफ, जुबान कुछ ना कुछ करती रहे। मगर ये मैंने बयान कर दिया और आप लोगों ने सुन लिया, है बड़ा मुश्किल। हाँ, छोकरी काम करती हुई या लड़के काम करते हुए क्या नहीं करेंगे, जब 80 साल का बुढ़ा भी बैठा हुआ ले बड़े मियाँ कब्र की तैयारी कर रहे हैं, कब्र में लट्टें लटक रही हैं और कंजरी अंदर घुसी हुई है। बाज मर्तबा तो मुंह से ढोलक भी बड़े मियाँ बजाते हैं, नहीं उंगली पैर कुछ न कुछ मारते रहते हैं। हाय हाय, कौन सा वक्त आएगा तेरा तैयारी करने का। इसलिए मजजूब कहता कि हुस्न जाहिर पे अगर तू जाएगा, हुस्न जाहिर पे अगर तू जाएगा, आलम पानी से धोखा खाएगा।
یہ منقش سانپ ہے ڈس جائے گا، ورنہ پھر یاد رکھ، ورنہ پھر پچھتائے گا۔ یہ جتنے بھی عورتوں کے شیدائی ہیں، آنکھوں کے شیدائی، چہرے کی شیدائی، ہونٹوں کی سرخی کے پہ مرنے والے، آنکھوں کی سیاہی پہ مرنے والے، چال پہ، ٹور پہ، سڈول پہ، جتنے بھی یہ مرنے والے لوگ ہیں، ان سب کو پتا ہے کہ دنیا کہاں تک ہے اور کس حال تک ہے۔ وہ پروردگار جس نے تجھے پیدا کیا، پچھلے سال رمضان کے مہینے میں آج کے دن میں کروڑوں آدمی زندہ تھا، کھا رہے تھے، پی رہے تھے، بدماشی کر رہے تھے، چوری کر رہے تھے، لوفری کر رہے تھے، رشوت بٹور رہے تھے، سال بھر میں مختلف بہانوں سے عراق کے جنگ میں، ایکسیڈنٹوں میں، مصیبتوں میں، بیماریوں میں، اسپتالوں میں نہ جانے کتنے مر گئے، اگلے سال تم مر جاؤ گے۔ توبہ نہیں کرتے؟ کون سا وقت آئے گا جب تم توبہ کرو گے؟ روٹھے رب کو منا، قرآن کی تلاوت کر۔ اللہ فرماتے ہیں رمضان قرآن یشفان الی یوم المیزان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان اور قرآن دونوں سفارشی ہیں، پکے دوست بنا لو، پکے دوست بنا لو، وفادار دوست، اتنے وفادار۔ یوں آتا ہے کتابوں میں گھر والے، خاندان، قبیلہ، برادری، اولاد، وہ بچے جن پہ مرا کرتا تھا، وہ بچے جن پہ رات دن مرتا تھا، وہ بھی قبر میں ڈال کے چلے گئے، سب رخصت ہو گئے۔ نکیرین قبر میں آنے والے فرشتے زمین پھاڑتے ہوئے آ گئے اور انہوں نے سوالات کی بوچھاڑ کی۔ تو وہیں ایک نوجوان بیٹھا ہوتا ہے، سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے گھبرانا، جواب میں دوں گا، تو گھبرائیو نا، میں جواب دوں گا تیری طرف سے۔ انہوں نے کہا بھائی خاندان، بیوی، بچے، بھائی، داماد، بھانجے، بھتیجے سارے تو پھینک کے چلے گئے، تو کون ہے؟ انہوں نے کہا یاد کر، میں وہ ہوں جس کو پڑھتا ہوا صبح کو اٹھا کرتا تھا اور جس کو پڑھتا ہوا سویا کرتا تھا، میں اللہ کا قرآن ہوں، جس سے تو نے یاری لگائی تھی، جس سے تو نے دوستی لگائی تھی، بے وفا نہیں ہوں، سب چلے گئے، میں نہیں جاؤں گا، جب تک تجھے جنت میں نہ پہنچا دوں تیری ساتھ رہوں گا۔ سورہ تبارک الذی ہوں، جس کو پڑھے بغیر تجھے نیند نہیں آتی تھی۔ آج قرآن پڑھنے کی فرصت نہیں ہے، قرآن پڑھنے کا مزاج نہیں ہے، اللہ اللہ کرنے کا مزاج نہیں ہے۔ جنہوں نے اللہ اللہ کی وہ ایسے لوگ تھے، اللہ اکبر، امام زین العابدین رحمہ اللہ، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا، سردی کا موسم ہے، یخ موسم ہے، انگیٹھی میں کولے سلگا کر اندر رکھ لیے، دروازہ بند کر دیا، نفلوں کی نیت مان کر قرآن کریم کی تلاوت شروع کر دی۔ کولوں میں آگ لگی، کولا چٹخا، سامان میں آگ لگی، چھت جل گئی، مکان جل گیا، گھر جل گیا، لوگوں نے شور مچایا، حضرت دروازہ کھولو، حضرت دروازہ کھولو، یقین ہو گیا حضرت شہید ہو گئے، حضرت جل گئے۔ دروازہ توڑ کر لوگوں نے جا کے دیکھا، فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا پوتا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا پوتا، حضرت حسین کا بیٹا رضی اللہ تعالی عنہ، امام زین العابدین مصلی پہ کھڑا ہوا، اطمینان سے قرآن کی تلاوت کر رہا ہے۔ لوگوں نے کہا حضرت جی سامان جل گیا، چھت جل گئی، آپ نے نماز ختم نہ کی۔ فرمایا رے بولو، جو آگ بندے بجھا دیں، جس آگ کو مٹی بجھا دے، جس آگ کو پانی بجھا دے، میں اس کے فکر میں تھوڑا ہی تھا، میں تو اس فکر میں تھا، اس آگ کی فکر میں کھڑا تھا جسے عمل کے سوا کوئی شے نہیں بجھا سکتی۔ میں جہنم کے دردناک عذاب کی وجہ سے پریشان تھا، اس لیے مجھے پتہ ہی نہیں، سامان جل گیا، چھت جل گئی، مکان جل گیا، میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، میں نماز میں تھا، مجھے کوئی پتہ نہیں۔ کبھی لوگ ایسی نماز پڑھتے تھے انہیں کوئی پتہ نہیں چلتا تھا۔ اب تو مجھے ایک دوست ایک دن بتا رہا تھا کہ اگر ادھار لکھنے بھول جاؤں نا تو آ کے نیت باندھ لیتا ہوں، سب یاد آ جاتے ہیں۔ دکان کے ادھار اگر یاد نہ رہے لکھنے، جو کہ مسجد میں جا کر نیت باندھ لیتا ہوں، فوراً یاد آ جاتا ہے کہ فلاں کی طرف اتنے پیسے ہیں، فلاں کی طرف اتنے پیسے ہیں۔ یہ چھتری کا یاد آ گیا، نماز کی نیت باندھی تو ادھار یاد آ گئی۔ ہم لوگوں کا یہی اثر ہوگا اور کیا ہوگا؟ وہ تو اور لوگ تھے
जिन्होंने रमजान के रोजे 3-3 दिन फाके पे फाका और फिर रोजा नहीं छोड़ा। सहाबा किराम के ऐसे घर हैं, पत्ते चबाने के लिए नहीं है, खाने के लिए कुछ भी नहीं, रोजे पे रोजा, फिर भी रोजा ना छोड़ा। आज अल्लाह ताला ने हजारों नियामतें अता की हैं, हजारों खाने, हजारों पीने के लिए, फिर भी अगर रोजा ना रखे तो उससे बड़ा लानती कोई नहीं। और अलल ऐलान खाने पीने वाले के बारे में तो फुकाहा ने बड़ी ताकीद लिखी है। जो सिगरेट पीता फिरे, बीमार है, शरई उज़र भी है, रोजा नहीं, बल्कि औरत मेंटली कोरस की वजह से रोजा नहीं रख सकती, जायज नहीं है रोजा रखे, लेकिन फिर भी हुक्म है, ठीक है मेरे हुक्म से तुझे ये उज़र पेश आया, लेकिन एहतराम रमजान तुझे भी रखना पड़ेगा, रमजान का इकराम तुझे भी करना पड़ेगा। खबरदार लोगों के सामने खाती पीती फिरी तो। जो खुदा जच्चा को, मेंटली कोर्स वाली औरत को अलल ऐलान नहीं खाने देता और मना करता है कि तू भी एहतराम कर। ये 2 मन की लाश, ये बड़े बड़े नौजवान, ये बड़े बड़े ऑफिसर, ये बड़े बड़े दौलतमंद जो अलल ऐलान खाते फिरते हैं, खुदा की कसम अगर इस्लाम की हुकूमत हो इनके सर कलम कर दिए जाए। रमजान का एहतराम शाइरुल्लाह की वजह से फर्ज है एहतराम करना। ये अलग बात है कि आज का मुसलमान न रमजान जाने न गैर रमजान जाने, उन्होंने एक ही कर दिए। इस महीने में रमजान के रोजे का सवाब तो है ही, नफिल का सवाब भी बढ़ा दिया जाता है, खैरात का सवाब भी बढ़ा दिया जाता है, ज़कात का सवाब भी बढ़ा दिया जाता है। दिल्ली में एक आदमी था, उसका बाप मालदार आदमी था, लेकिन बड़ा बखील था, औलाद को खर्चने के लिए पैसे नहीं देता था। मर गया, मौत आ गई। बेटा बड़ा खुंद की था, तुरशरू तबीयत का, तुलख तबीयत का था। अशरफियों का थैला भरा और कब्र में रख दिया, तूने जिंदगी में हमें खाने को नहीं दिया, ले अपने साथ ही ले जा, अपने साथ ही ले जा। कब्र में रख आया। बाद में परेशानी हुई, यार मैंने कोई अकलमंदी की, बाप क्या उनको गिन रहा कोई, या बाप कोई खरीदो फरोख्त कर रहा है, गलती करी। जिंदगी में तो उसने ना दिए, मरने के बाद तू वहां रखाया, पागल है। अब तो काम आ जाते, अब तो बच्चों के काम आने थे ना। खुद ही फैसला कर लिया, चलो अब कौन सा उसने खर्च कर लिए हैं, कब्र खोद के निकाल लाते हैं। रात को गया, कसी ले गया, कब्र खोदने का इंतजाम ले गया और रोशनी का भी इंतजाम करके ले गया। वहां जाके जब कब्र खोदी, लहद खोल ली, तो उसने तो थैला भर के रखा था ना अशरफियों का। अब कहता है कि सर से लेकर पांव तक एक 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 करके अशरफी, जिस तरह औरतें सितारे टाकती हैं दुपट्टों पे, सारे जिस्म पे यूं लगी हुई, सारे जिस्म पे यूं लगी हुई है। तो माथे पे जो लगी थी उसको उतारने के लिए ये 2 उंगली मैंने लगाई। कहता ओहो इतनी आग लगी, सब कुछ छोड़ वहीं और कब्र को बंद कर, और फिर दही में रखता था, मुंह में रखता था, दवाओं में रखता था, चैन ना आया।